Hi viewers, Assalamu alaikum. I am Dr. Majeeda Bhatt. Welcome my channels. You are watching my Facebook page and YouTube channels. Thank you. आज मैं मर्द हजरात में जो ब्रेस्ट चेस्ट में एक तब्दीली रोनुमा होती है और मसलन के मर्दों में छातियों का बढ़ जाना एक कॉन्सेप्ट पाया जाता है। इसमें भारी और थुल थुल करती बॉडी भी मर्दों की शामिल है जी, यानी कि जो लोग मोटापे का शिकार होते हैं उनमें भी ब्रेस्ट जो है वो बढ़ना शुरू हो जाती हैं। और इसके साथ जो यानी कि नॉर्मल बॉडी होती है फिजिकली तौर पर इतने मोटे भी नहीं होते, तो उनमें भी ब्रेस्ट का बढ़ना पाया जाता है जो कि सोसाइटी में बहुत आम है, जिसकी वजह से ब्रेस्ट के बढ़ने की वजह से सोसाइटी में बहुत ज़्यादा बीमारियां जो हैं वो यानी कि मर्दों की जो बीमारियां हैं वो बहुत ज़्यादा रोनुमा हो रही हैं, जिसकी वजह से मुझे कमेंट्स में भी लिखा जा रहा है बहुत ज़्यादा कि ये हम फिज़िकली हैवी हैं और ये हमें प्रॉब्लम्स पाई जाती हैं। तो उनके लिए जो कमेंट्स नहीं भी लिख पाए उनके लिए भी मैं ये जो मेडिसिन बताने जा रही हूँ और जो वीलॉग पूरा डिस्कस करने जा रही हूँ उन सब के लिए है, क्योंकि ये बहुत ही कॉमन और यूजुअल डिजीज़ है। सोसाइटी में बहुत ज़्यादा जो मर्द हजरात हैं हमारे इन जैसी और इन बीमारियों में मुब्तला हैं, जिसकी वजह से वो मर्दाना बांझपन का भी शिकार हो जाते हैं। इनमें हमारी सोसाइटी में मर्दों के मसलन के जब लड़का एक जवानी के स्टेज पर आता है, हमारा जो कंट्री है वो गर्म कंट्री है, मशरक़ी पाकिस्तान है और ये गर्म है, और इसमें जो लड़का है वो 10 से 14 साल की उम्र में प्यूबर्टी तक पहुंच जाता है और इसमें लड़कों के जो चेस्ट है वो बढ़ना शुरू हो जाती हैं। उनमें एक ख़ास किस्म की जो है गिल्टी पैदा हो जाती है और इस गिल्टी के पैदा होने से ब्रेस्ट में चेस्ट उसके हल्की सी पेन शुरू होती है और बाज़ दफ़ा तो ये कुछ वक़्त के साथ ये गिल्टी जो है वो दर्द भी ख़त्म हो जाती है और आहिस्ता आहिस्ता जो ब्रेस्ट बढ़ना शुरू हुई थी वो भी ख़त्म हो जाती है। लेकिन इसमें नंबर 2 किस्म के जो पेशेंट होते हैं, ये पेशेंट ही लड़के होते हैं। शुरू में डिजीज़ ये जब स्टार्ट होती है तो मर्दों को, लड़कों को, उनके वालिदैन को, पेरेंट्स को एहसास भी नहीं होता कि ये तकलीफ जो है वो स्टार्ट हो रही है। इसमें ब्रेस्ट में छोटी सी गिल्टी बनती है और उसके साथ ही ब्रेस्ट जो है आहिस्ता आहिस्ता बढ़ना शुरू हो जाती है और पहली किस्म में तो ये रुक जाती है, लेकिन नंबर 2 पे ये जो ब्रेस्ट है वो साइज में ना कम होती है ना ख़त्म होती है, बल्कि ये बढ़ती ही चली जाती है और ये हत्ता के शर्ट के बाहर भी महसूस होना शुरू हो जाती है। तो इसमें ये ख़ास किस्म के जो हार्मोन हैं वो उसकी तब्दीली की वजह से होती है। मसलन के एस्ट्रोजन जो हार्मोन है वो नॉर्मल मिकदार में बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, जिसकी वजह से उसके जो पेशेंट है लड़का उसमें जो है ब्रेस्ट वो जो ज़हर होना शुरू हो जाती है और उसके साथ साथ इसकी जो मर्दाना ताकत है उस पर भी ये असरअंदाज होता है, क्योंकि ये लेडीज़ हार्मोन है। जब ये एस्ट्रोजन हार्मोन नॉर्मल मिकदार से ज़्यादा पैदा हो जाते हैं तो ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड बीमारियां, मसलन कि मैं आगे चलकर इसकी डिटेल आपके साथ डिस्कस करूंगी। तो इसमें मर्द के जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है मसलन कि ये खुशियों पर भी असरअंदाज होती है और जिसकी वजह से स्पर्म पर भी असरअंदाज होती है, और जब नॉर्मल लड़का अपनी प्यूबर्टी को सने बलौगत को पहुंचता है तो उसमें टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बनना शुरू हो जाते हैं और इसमें जो खुशियाँ हैं वो भी अपना बेहतरीन काम कर रहे होते हैं और स्पर्म बनना शुरू हो जाते हैं। और इसकी एक ख़ास पहचान होती है कि लड़के की आवाज़ जो है वो भारी होना शुरू हो जाती है, वो इसी ही हार्मोन की वजह से होती है और उसमें टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बढ़ते हैं। मसलन कि आपके लड़के की आवाज़ भारी हो जाती है और उसमें जो दाढ़ी और मूंछ आना शुरू हो जाती है और इसके साथ वो ब्रेस्ट जो है वो नहीं बढ़ती, रुक जाती हैं और उसके साथ जिसके ये टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो होते हैं कम होते हैं उसमें एस्ट्रोजन हार्मोन बहुत ज़्यादा मिकदार में पाया जाता है और उसकी खसूसियत जो होती है वो लड़कियों की सी आना शुरू हो जाती है। और अगर ये नॉर्मल से
نارمل سے مقدار سے کچھ زیادہ لیول کا ہو جائے تو اس میں اس کی چال ڈال، اس کی آواز بریک ہو جاتی ہے، لڑکوں کی چال ڈال لڑکیوں کی سی ہو جاتی ہے، اس کے بیٹھنے اٹھنے کا سٹائل بھی ایسا ہی ہو جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سپرم ہے اس کی اپنی کارکردگی بھی نہیں ٹھیک ہوتی، اور اس کے ساتھ یہ مردانہ بانجھ پن کا اس ہی لیول سے اگر وہ لڑکا جو ہے اپنی جوانی کو پہنچ جاتا ہے، شادی ہو جاتی ہے، اور اس کے ساتھ اس کی شادی کا جو زیادہ کچھ پیریڈ جو ہے وہ اسی کے ساتھ گزرتا ہے، تو وہ مردانہ بانجھ پن کا شکار ہو جاتا ہے، اس کی عورت کو حمل بھی نہیں ٹھہرتا، اور اس کے ساتھ کیونکہ ایسٹروجن ہارمون زیادہ ہونے کی وجہ سے اس کے خوشیوں کی کارکردگی بھی اور ناکارہ ہو چکی ہے، متاثر ہو چکی ہے، اور اس کے جو سپرم بننے کی مقدار ہے وہ بھی کم ہو چکی ہے، اور اس کی جو سیمن ہے وہ بھی پتلا ہو چکا ہے یا نہ ہونے کے برابر ہے۔ یہ خاص قسم کا لیول ہوتا ہے جس میں جا کے یہ جو ایسٹروجن ہارمون ہے اتنا زیادہ متاثر کرتے ہیں، کیونکہ میاں اور بیوی دونوں میں ایسٹروجن ہارمون پائے جاتے ہیں۔ ٹیسٹوسٹیرون ہارمون کی کمی کی وجہ سے پیشنٹ جو ہے وہ اولاد پیدا کرنے کے قابل نہیں رہتا، اور اس کے ساتھ جو میں میڈیسن بتانے جا رہی ہوں وہ زبردست کام کرتی ہے، اور اس میں جس میں ایسٹروجن ہارمون بڑھ چکا ہے اور اس کے مردانہ بانجھ پن کا شکار ہے، ٹیسٹیز بھی صحیح کام نہیں کر رہے، اور شاید اس کے خوشیوں میں رسولی کے چانسز بھی بڑھ گئے ہوں، جو میں میڈیسن بتانے جا رہی ہوں وہ ان سب سمٹمز کے لیے اہم کردار ادا کرتی ہے، مثلاً کہ ایسٹروجن ہارمون کا بڑھ جانا، ٹیسٹوسٹیرون ہارمون کا کم ہو جانا، اس میں ایریکشن کی بھی کمی ہو جاتی ہے، خوشیوں کا جو کارکردگی ہے وہ بھی کم ہو جاتی ہے، اور اس میں جو سیکس کے بہت زیادہ ناقص جو کام ہے وہ شروع ہو جاتے ہیں، اور جس کی وجہ سے آپ کا سیمن جو ہے وہ پتلا ہو جاتا ہے، یا پھر اس میں سپرم کی مقدار بھی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے، اور جب یہ ایسٹروجن ہارمون بڑھتے ہیں تو جب یہ سپرم جو ہے سیمن آپ کی جو خوشیوں کی نالی سے گزرتا ہے تو اس کی وجہ سے وہ بچہ پیدا کرنے کے قابل بھی نہیں رہتا، تو اس کے لیے آپ نے ڈامیانا کیو پوٹینسی کی میڈیسن لینی ہے، کسی اچھی کمپنی کی لینی ہے، اس کے آپ نے پانی میں تھوڑے سے پانی میں 10 قطرے ڈال کر اس کو حل کر کے آپ نے پینا ہے، دن میں 3 مرتبہ 10 اور آپ نے 4 ویک تک اس کو استعمال کرنا ہے، اور اس کے بعد اپنی کنڈیشن دیکھنی ہے، کیونکہ یہ اتنی زبردست میڈیسن ہے کہ یہ جو ایسٹروجن ہارمون بڑھے ہوئے ہوتے ہیں اس کی وجہ سے جو باڈی میں فالٹ ہوتا ہے مرد کی باڈی میں تو وہ بھی لیول پر لے آنا شروع ہو جاتی ہے، اور اس کے ساتھ سپرم بھی شروع ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور یعنی کہ یہ بیسٹ کوالٹی کی میڈیسن ہے اور اپنا کام بہترین طریقے سے سر انجام دیتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو دیگر باڈی میں چھاتیوں کا نمبر 1 پہ یہ جو چھاتیوں کا سائز ہے یہ بھی گھٹنا شروع ہو جاتا ہے، اور اگر آپ کی بیماری کا جو لیول ہے وہ آپ کو پتہ ہے کتنی بڑی ہوئی ہے، آپ اس کو 3 ماہ تک بھی یوز کر سکتے ہیں، اور جب تک کہ یہ تب تک اگر آپ کی بریسٹ جو ہے کافی سائز میں ہے تو وہ نارمل آ جائے گی، آپ کے جو سپرم ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت یاب کر دیں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نیکسٹ ویڈیو تک ویٹ کیجیے گا، تھینک یو، اللہ حافظ۔